परेशानी सुनाते घूम रहे हो, रोजी नहीं चलती, बच्चे बीमार है, रिश्ते नहीं आते, ये नहीं वो नहीं, दिमाग खराब हुआ है, जिहालत की वादियों में घूम रहे हो। मुझे तावीज दे दो, मुझे वजीफा बता दो, मुझे ये कर दो, मुझे वो कर दो। रसूलुल्लाह तो बता चुके, अब तो किससे पूछ रहा है? बुरा लगे तो माफ कर देना। अल्लाह के यहां झुक और उसके यहां गिड़गिड़ा। ये यहूदियों का, ईसाइयों का मजहब नहीं है कि जब अल्लाह के यहां जाए तो किसी पोप को, किसी पादरी को लेके जाए। कोई जरूरत नहीं किसी को ले जाने की, बस दिल में मोहम्मद का इश्क बसा ले और सर झुका ले। तू जो मांगेगा, अल्लाह फरमाता है उदऊनी अस्तजिब लकुम, तू मुझसे जो मांगेगा मैं तुझे अता कर दूंगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, कादरी दुल्हा। अल्लाह की बात पे अगर यकीन नहीं है तो फिर तू मुसलमान कैसा? अल्लाह के कुरान पे तेरा ईमान नहीं है तो फिर तू मुसलमान कैसा? तुझे मुसलमान नहीं कहलाना चाहिए। और अगर तू मुसलमान है और अल्लाह की बात पे यकीन रखता है तो फिर तू गिड़गिड़ा के मांगता क्यों नहीं? तू रब की बारगाह में दस्तक क्यों नहीं देता? सुन सुन, अल्लाह अकबर। मेरे आका फरमाते हैं जब रात का आखिरी पहर आता है, जब रात का आखिरी हिस्सा आता है तो अल्लाह अपनी शान के मुताबिक पहले आसमान पर आता है जैसा कि उसकी शान है, वो आने जाने से पाक है, नुज़ूल इजलाल फरमाता है और तजल्ली फरमाता है पहले आसमान पे और बंदों से कहता है मांग। क्या मांगता है? खुद ऐलान करता है मांग क्या मांगता है। लेकिन आप कहेंगे हमें तो मालूम ही नहीं था, इसीलिए तो बांगे दे रहा, घंटी बजाने आया हूं ना कि उठो बेदार हो जाओ। अब मालूम हो गया ना, इससे बड़ा तावीज है कोई? मांग के देखो, मांग के देखो। एक बात आपको कहूं, कोई आपको डराता है, तवज्जो मेरी तरफ करे, छोड़ दे छोड़ दे छोड़ दे, तवज्जो मेरी तरफ करे। कोई आपको डराता है, वो गुनहगारों की नहीं सुनता, हम गुनहगार हैं, ये शैतानी वसवसा। क्या मौलाना मैं तो गुनहगार हूं, बापू सैयद साहब मैं तो गुनह, अच्छा मैं लोगों के तो मेरे लिए दुआ करना, तो कहते हजरत हम क्या दुआ करें, हम तो गुनहगार हैं। इतनी जान जलती है मेरी, ये क्या मायूसी का माहौल बना रखा है, दीन नहीं पता है आपको। तवज्जो करें, गुनहगार हो ना, मैं भी गुनहगार हूं और मैं तो उससे मांगता हूं और ऐसे मांगता हूं फिर वो मुझे देता है। क्यों मांगता हूं पता है? मुझे, मेरे दिमाग में कुछ चलता रहता है, मैं कोई वली, कोई कुतुब, कोई आलिम, कोई अल्लामा, कोई खतीब, कुछ नहीं, बस एक निस्बत मेरे पास है, बस और कुछ नहीं। वो रसूलुल्लाह के खून की निस्बत है, वो अल्लाह की अता है, मेरा कोई उसमें कमाल नहीं, कोई कमाल नहीं है वो। लेकिन मैं हूं गुनहगार, यानी सर्टिफाई गुनहगारों में, सनद याफ्ता। किसी चीज की सनद मेरे पास नहीं है, लेकिन गुनाह की सनद, क्योंकि अल्लाह ने कुरान में कहा कि इंसान जो है बेसबरा है, झगड़ालू है, गुनहगार है ना, तो कुरान की सनद से अब मैं इंसान हूं तो गुनहगार तो हूं ना, तो इसकी सनद है मेरे पास कि मैं गुनह। लेकिन अब मैं क्यों मांगता हूं, और ऐसे मांगता हूं ना, ऐसे ऐसे कि आपको बोल दूं तो आप भाग जाओ कि ये पागल तो नहीं हो गया। हाँ, जैसे मुईब और महबूब में कोई झगड़ा करता है ना कि देना ही पड़ेगा, हाँ तो फिर हम ऐसे मांगते हैं। वजह, मैं लोगों को, अपने दोस्तों को कहता हूं मांग, वो सिर्फ नेकों का खुदा नहीं है, वो गुनहगारों का भी रब है। हक है। क्यों? गुनहगार हूं, गुनहगार हूं मगर खुश नसीब हूं। क्यों खुश नसीब हूं? क्योंकि मेरे हाथों में दामन मुस्तफा मौजूद। मेरा काला चेहरा नहीं देखेगा गुनाह वाला काला चेहरा, मेरी काली जबान नहीं देखेगा गुनाह वाली, मेरे काले हाथ नहीं देखेगा, वो चमकता नूर वाला दामन मोहम्मद को देख के उसकी लाज रखेगा। क्यों? इलाही तू करीम, इलाही तू करीम, वो नीज रसूले तो करीम
صد شکر و ہستیم میانے دو کریم، حق تعالی بھی کریم اور محمد بھی کریم، دو کریموں میں گناہگار کی بنائی۔ اس کو مناتا ہوں تو ان کو لے جاتا ہوں، ان کو منانا ہوتا ہے تو اس کی رحمت کا وسیلہ لاتا، اور پھر اسی میں مزے اٹھاتا ہوں۔ سرے حشر آسی، آسی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ گنہگار، ہے نا؟ آگی نا بات؟ سرے حشر آسی مزے لے رہے ہیں، یہی مزہ نہیں لینا ہے، وہاں بھی سرے حشر آسی مزے لے رہے ہیں۔ کیوں؟ شفاعت کسی کی ہے، رحمت کسی کی۔ مزے کیوں لے رہے ہیں؟ شفاعت، کوئی شفاعت کر رہا ہے اور کسی کی رحمت کا ظہور ہو رہا ہے۔ کیسے ظہور ہو رہا ہے؟ ایک دن حضور نے کہا اللہ سب کو بخش دینا۔ اللہ نے بتایا پیارے وہ تیرے امتی ہے نا، تو میرے بھی تو کچھ ہیں، وہ تیری امت ہے، وہ میرے بندے ہیں، اور تو امت سے جتنا پیار کرتا ہے اس سے زیادہ میں اپنے بندوں سے پیار کرتا ہوں۔ تم کس خدا کی بات کرتے ہو یار؟ پتھر اور مٹی والے تھوڑی ہیں ہم، رب محمد کے ماننے والے ہیں، رزاق مطلق کے ماننے والے ہیں۔ لیکن آپ کو اگر دماغ میں یہ شیطان نے بھوت ڈال دیا، کیا مولانا ہم کیا ہیں؟ بولے، مل کے بولنا پڑے، کیا ہیں؟ جو نیک ہے وہ نہ بولے، لیکن جو میری طرح ہے وہ بول تو دینا، کیا ہے؟ بولے کیا ہے؟ پیچھے والے دیر سے آئے کھانا کھا کے تھوڑا وہ سست ہے، بولو کیا ہے؟ وہ لوگ بھی چست ہے لیکن آواز یہاں تک نہیں آتی، دور سے۔ توجہ میری طرف، کیا ہے؟ بولے۔ اچھا ایک سوال کا جواب دو، حالانکہ میں پوچھتا نہیں ہوں لیکن مجھے آج جواب چاہیے۔ جو حساب میں تو یہ تو کہہ رہے تھے کہ آسان بولنا، لیکن آپ تو اتنی مشکل سمجھ رہے، جتنا مجھے مشکل نہیں آتا اس سے زیادہ تو آپ سمجھ رہے۔ ہاں لیکن توجہ کریں آپ، دنیا میں سب سے بڑا گنہگار کون؟ آج بتانا پڑے گا، جو بھی آپ کے علم میں اس کا نام بتا دو، کون ہے سب سے بڑا گنہگار؟ ارے نبی کی گستاخی بھی تو کسی کے بہکاوے میں آ کے کی نا اس نے، تو کون ہے گنہگار سب سے بڑا؟ ہاں بولو بھائی، بولے نا، آگے جواب پہ، کون ہے سب سے بڑا گنہگار؟ کوئی 70 سال گناہ کرتا ہے، کوئی 80 سال کرتا ہے، کوئی 100 سال، کوئی 200 سال، کوئی 500 سال۔ یہ شیطان اتنا لفنگا کہ پہلے دن سے لے کر قیامت تک یہ گناہ کرتا بھی رہے گا۔ زنا کیوں ہو رہا ہے؟ اس کے بہکانے سے۔ نماز کیوں نہیں ہو رہی؟ اس کے بہکانے سے۔ ماں باپ کے خلاف ورزی، اس کے سارے گناہ کیوں ہو رہے بھائی؟ بولو بھائی۔ رہے گا۔ زنا کیوں ہو رہا ہے؟ اس کے بہکانے سے۔ نماز کیوں نہیں ہو رہی؟ اس کے بہکانے سے۔ ماں باپ کے خلاف ورزی، اس کے سارے گناہ کیوں ہو رہے بھائی؟ بولو بھائی، بولے نا۔ اس سے بڑا کوئی گنہگار ہے؟ بولو بولو، نہیں ہے نا۔ جب اللہ نے شیطان کو دھتکارا، تو مردود، کب؟ تو مردود، لعنت کا توق ڈالا، نکل چل۔ جب وہ جانے لگا تو جاتے جاتے کہا تجھ سے ایک چیز مانگتا ہوں۔ توجہ آپ کی، تجھ سے ایک چیز مانگ، قیامت تک زندگی دے دے، قیامت تک، اور اتنی طاقت دے دے کہ جو چاہوں کروں۔ اللہ نے کہا جا دیا۔ جب میرا اللہ شیطان جیسے مردود کو اتنا دیتا ہے، شیطان کی بات کاٹی اس نے؟ بولو کاٹی؟ اللہ نے کہا نہیں ایسا ویسا، بولو کچھ کہا؟ اس نے کہا دے دے، کہا دیا۔ یہی تو سچے خدا کی شان ہے۔ ارے جس کے در سے شیطان نہیں گیا، خالی اس کے در سے محمد الرسول اللہ کا غلام کیسے جا؟ اب نہ کہنا گنہگار ہوں، ہاں گناہگار ہم وہ لیکن خوش نصیبم، گنہگار ہوں مگر محمد الرسول۔ بس حضور کو سچے دل سے وسیلہ بنا لینا، پھر جو مانگو گے ملے گا۔ جب کوئی نیک کہتا نا اللہ، تو
تو جواب دیتا ہے ایک بار لبیک یا عبدی. اور جب گنہگار کہتا ہے نا اللہ تو 3 بار کہتا ہے لبیک یا عبدی لبیک یا عبدی لبیک 3 بار. فرشتے کہتے ہیں نیک پر 1 بار, گنہگار پاپی پہ 3 بار. ارشاد ہوتا ہے فرشتوں, نیک لوگ کہتے ہیں نہ کہیں دماغ میں نیکی کا تصور ہوتا ہے, لیکن جب پاپی پکارتا ہے تو صرف مجھے کو پکارتا ہے. پھر وہاں